हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है कि अच्छे होंगे। और बस मेरी तो ऐसी हालत हो रही कि कभी सर्दी कभी बुखार, बस ऐसे ही इसे ज़िंदगी कट रही है। पूरी सर्दी बीमार रही। बहरहाल वो एक अलग मैटर है। आज मैं आपसे एक ख़ास अहम मुद्दे पे बात करने आई हूँ और मुझे उम्मीद है कि आप लोग मेरी बात का समर्थन करेंगे और मेरी बात को गौर से सुनेंगे और मेरे वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लोग शेयर करेंगे, आगे बढ़ाएंगे, जिससे देश में हिंदू मुस्लिम एकता का संदेश पहुँचे। तो देखो गाइस, मैं ये देख रही हूँ कुछ दिनों से, और मैं क्या सभी लोग देख रहे हैं, पूरा देश देख रहा है। सियासी गलियारों में कुछ ऐसा माहौल पैदा किया जा रहा है, ऐसा इस तरह से क्रिएट किया जा रहा है माहौल कि हम लोग हिंदू मुस्लिम भाई दोनों में दंगे फसाद हो, दोनों में दिल शिकनी हो और माहौल ख़राब हो देश का, क्योंकि इलेक्शन सर पे हैं और कोई रीज़न नहीं है इस तरह का माहौल क्रिएट करने का। इलेक्शन सर पे हैं, लोकसभा चुनाव का माहौल बना हुआ है और लोगों ने इस बार, जिस तरह से मैं ज़मीन पे रह के काम करती हूँ, आपको तो मालूम ही है कि सोशल वर्क करती हूँ, लोगों का रुझान में देखती हूँ। यूपी में भी मैंने देखा, दिल्ली देखा और राजस्थान, इधर उधर मैं लोगों से बातचीत करती रहती हूँ। तो यही देख रही हूँ कि लोग अब विकास की तरफ मूव कर रहे हैं, कि चाह रहे हैं कि अब ऐसी सरकार बने, ऐसा नेता को हम प्रधानमंत्री चुने जो सिर्फ विकास की बात करे, विकास के लिए काम करे, हमारे मुद्दों पे काम करे, बेसिक मुद्दों पे, महंगाई को कंट्रोल करे। तो यही जनता का आज यही है, और हिंदू मुस्लिम एकता को बनाए रखे ऐसी सरकार आए, मजबूत सरकार मिले हमारे देश को, तो ये लोगों का रुझान है। अब वो खैर वक्त पे क्या होता है वो एक अलग चीज़ है, लेकिन मेरी आप लोगों से गुजारिश है कि आप लोग धैर्य से काम लें, सब्र से काम लें और किसी भी सियासी दलों के बहकावे में ना आए। जिस तरह से मीडिया पे इस तरह से अफवाहें फैलाई जा रही हैं कि देखिए, अभी आप देखा राम मंदिर को लेके, जब राम मंदिर मुद्दा फेल हो गया, देखा कि इससे भी हिंदू मुस्लिम नहीं लड़े, नहीं भिड़े, दोनों ने, मुस्लिमों ने भी उसका स्वागत किया और मंदिर का बहुत खुशी हुई है कि हमें, क्योंकि हिंदू भाइयों की आस्था थी अयोध्या से, और बहुत ज़रूरी चीज़ है कि बस अपनी आस्था को बरकरार रखें। और आज उनका भी सब्र खैर था, बहुत बरसों सब्र किया है, तब रामलला विराजमान हुए हैं वहाँ पर। तो इसलिए उस मुद्दे को लेके लोगों ने बहुत सोचा, सियासी दलों ने बहुत सोचा, झगड़े हो, दंगे हों, बहरहाल हुआ कुछ नहीं। अब आप देखें कि आप हल्द्वानी में आप देख लें किस तरह का माहौल क्रिएट किया जा रहा है। हमारा आपका नहीं है ये मुद्दे, हमारे आपके मुद्दे सिर्फ रोज़गार हैं, महंगाई है, हमारे बच्चों की एजुकेशन है, हमारे हेल्थ को लेके हेल्थ की प्रॉब्लम्स हैं, हॉस्पिटल हैं, बहुत सी चीज़ें, यही हमारा इशू है। हमारा मंदिर मस्जिद से कोई लेना देना नहीं है। यूँ कि देखिए, मज़हब एक अलग मैटर है और मज़हब के लिए लड़ना बेवकूफ़ी है कि मैं मुस्लिम हूँ, मैं नमाज़ पढ़ूँगी, अपने घर में पढ़ूँगी। जेंट्स लोग मस्जिद में जाएं या घर में पढ़ें, वो उनका अपना अलग है। आप लोग नॉन मुस्लिम लोग हैं, हिंदू लोग हैं, वो मंदिर जाते हैं, सब जाते हैं, सब करते हैं, तो वो एक अपना पर्सनल चीज़ें हैं। लेकिन जहाँ देश की बात आती है, जहाँ देश के अखंडता की बात आती है, और अमन और चैन की बात आती है, और अपने हक़ों की बात आती है, संविधान को बचाने की बात आती है, तो वहाँ हमें बड़ा सब्र और धैर्य से काम लेना होगा, समझ से, सूझबूझ से काम लेना होगा। किसी भी सियासी दलों के बहकावे में, नेताओं के बहकावे में ना, बिल्कुल ना आए। और हल्द्वानी में आपने देखा किस तरह से चीज़ें हो रही हैं, बरेली में आपने देखा बहुत सी चीज़ें, बनारस में आपने ज्ञानव्यापी मस्जिद को लेके कोशिश की जा रही, बराबर ऐसा नहीं है, कोशिश की जा रही है, और साहब हल्द्वानी में थोड़ा बहुत कामयाब भी हुए हैं ये सियासी दल। बहरहाल मेरी आप लोगों से एक गुजारिश है कि सुकून बनाए रखें, अमन रहे, शांति में कोई भी ऐसा काम ना करें जिससे आपके बच्चों के ज़िंदगी पे असर पड़े। उनके, देखिए, उनको भी मानसिक तनाव होगा, इस तरह का माहौल होगा, टीवी पे देखेंगे, आने वाले समय में वो क्या सोचेंगे
کہ یہی سب چیزیں ہیں کہ ہمارے دیش میں ہندو مسلم، ارے بھائی برسوں سے ہم رہتے چلے آ رہے ہیں، ہمارا دیش ایک گلدستے کی طرح بڑا خوبصورت دیش ہے، تو ہم کیوں اس طرح کی باتوں کو آگے بڑھاوا دیں؟ ہمیں آپس میں مل جل کے رہنا ہے، ہمیں آپس میں کاروبار کرنے ہیں۔ نے دیکھا ہوگا نہ معلوم لاکھوں لوگ ہیں، پارٹنرز ہیں، مسلم بزنس پارٹنر اور بڑے بڑے بزنس کر رہے ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ دونوں مل کے بزنس نہیں کر رہے ہیں، پڑوسی ہیں، دوست ہیں، کہیں شادیاں بھی ہو رہی ہیں، بہت کچھ ہو رہا ہے۔ شادیوں کو لے کے بھی لو جہاد ہو، یہ وہ سب چیزیں چلی۔ بہرحال ووٹ بینک کچھ سیاسی دل بنا نہیں پائے، چلی بہت کوشش تو کی دنگا کرانے کی، بہت سی چیزیں، اور آج بھی وہی ہو رہا ہے، یو سی سی کو لے کے دنگے، یہ سب تو یہ سب چیزیں غلط ہیں، اور دنگے، فساد، پتھر بازی، یہ سب چیزیں۔ اور ایسا بھی ہوتا ہے کہ کوئی مان لو آندولن کر رہا تو اس میں بیچ میں کچھ لوگ آن کے دنگائی گھس جاتی ہیں اور پتھر چلوا دیتے ہیں، پتہ چلتا ہے دوسرے ایک خاص سمودائے کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے اس چکر میں کہ اپنے لوگ گنڈے گھسیڑ دیں، نیتا لوگ گھسیڑ دیتے ہیں اور پتھر بازی چل جاتی ہے، ماحول کریٹ ہو جاتا ہے۔ تو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اپریل میں الیکشن ہے، لوک سبھا چناؤ ہیں، تو اس کو دیکھتے ہوئے آپ لوگ سکون سے رہیں، ایکتا بنائے رکھیں، کسی کے بہکاوے میں نہیں آئیں۔ اور دیکھیے جب ہم غلط کریں گے ہی نہیں تو ہمارے ساتھ غلط کیوں ہوگا؟ بس یہ سوچتے ہیں، ہم اچھا سوچیں گے، اچھی پازیٹیو سوچ رکھیں گے تو اچھا ہوگا۔ اور حال آپ لوگوں سے یہ اپیل ہے میری، دیش واسیوں سے سبھی سے، کہ دیش میں ایکتا اکھنڈتا بنائے رکھیں، کسی طرح کا ماحول کریٹ نہ کریں، دل میں کوئی کسی کی بیل نہ رکھیں، کچھ نہیں، پاپ نہیں، کچھ نہیں، آرام سے رہیے اور انتظار کریے صحیح وقت کا، اپنا صحیح نیتا چنیے صحیح وقت آنے پہ۔ اپنے ووٹ کا دیکھیے 5 سال کے بعد ہمیں ایک بار موقع ملتا ہے اپنے ووٹ کا استعمال کرنے کا، اس کا ہی ہم لوگ دھرم کو لے کے استعمال کریں گے تو آنے والی پیڑھی ہماری کیا کہے گی کہ یہ لوگ آپس میں لڑتے رہے مندر مسجد کے لیے، اور کچھ نہیں تھا۔ ہمیں کوسیں گے، ہمارے مرنے کے بعد ہمیں کوسیں گے کہ ہمارے ماں باپ نے غلط کیا۔ تو دیکھیے میں ان مہیلاؤں سے بھی کہنا چاہوں گی جن کی میں نے آج لڑائی لڑی ہے، مسلم مہیلاؤں کے لیے بہت لڑی ہوں میں، ٹرپل طلاق پہ، حلالہ جیسی کروتیوں پہ لڑی ہوں میں، بہت فائٹ کی ہے، تب جا کے ٹرپل طلاق کا قانون بنا۔ اس میں بھی راجنیتی ہوئی، آپ نے دیکھ لیا کس طرح سے، بھائی میں نے آندولن شروع کیا، سارا کچھ میں نے کیا اور کورٹ نے اس پہ فیصلہ سنایا اپنا۔ سیاسی دلوں کا تو کوئی مطلب ہی نہیں تھا کہ صاحب انہوں نے کیا ہے، سرکار میں ہے بی جے پی، قانون بنانا ذمہ داری ہے۔ میں دیش کی بیٹی تھی، میں نے آواز اٹھائی، مجھے لگا کہ یہ ٹرپل طلاق غلط ہے، میں نے آواز اٹھائی اور قانون، بھائی کورٹ نے فیصلہ سنایا کہ اس پہ قانون بننے کی ضرورت ہے، ضروری ہے، مسلم مہیلاؤں کے حق میں قانون ہونا چاہیے، اور تھا بھی نہیں کوئی قانون ایسا۔ تو اس میں دیکھیے کوئی کریڈٹ لے جائے صاحب کہ ہم نے بنایا قانون، ایسا کچھ نہیں ہے۔ سمینہ بھی تو تھی، آواز اٹھائی تھی نا، تو میں تو کریڈٹ نہیں لے رہی، میں تو صاحب مجھے کسی نے کروڑوں اربوں روپے نہیں دے دیا، میں تو آج وہی ہوں، ٹرپل طلاق وکٹم میں اپنے گھر میں بیٹھی ہوں، بچوں کو پال رہی ہوں، مجھے تو کوئی سر پہ تاج نہیں رکھ دیا کسی نے، نہ بی جے پی سے کوئی آ گیا، نہ کسی سے کہیں سے کسی پارٹی سے کچھ نہیں آیا میرے پاس، نہ کچھ دیا۔ آج میں وہیں کی وہیں ہوں، لیکن ووٹ بینک کی راجنیتی بی جے پی نے بھی کی، خوب ووٹ لوٹے، مسلم مہیلاؤں کے ووٹ، رامپور میں میرے ساتھ ناانصافی ہوئی۔ میں نے یہ سوچ کے رامپور کا لوک سبھا چناؤ لڑا تھا، میں نے اپنا محنت کا، اپنے ماں باپ کے دیے ہوئے 1 روپیہ اس میں اڑا دیا، اور میں کنگلی ہو کے آ گئی وہاں سے۔ بعد میں مجھے معلوم ہے کہ میں نے کتنی دقتوں کا سامنا کیا، بہت پریشانیاں آئیں میرے پاس۔ رامپور لوک سبھا الیکشن جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں 2019 میں لڑی تھی، صرف یہی سوچ کے، اپنے مدعے کو لے کے لڑی تھی، 3 طلاق کے، یہی سوچ کے کہ یار یہ سارے نیتا ہیں، کبھی کوئی کام نہیں کرتے کسی کا، اور جب بھی جو جیت کے آتا نیتا، ہم لوگ جس کو آپ بھیجتے ہو اسمبلی میں، تو وہی نیتا صدر میں بھیجیں یا کہیں پہ بھی بھیجتے ہیں ہم لوگ، تو وہ نیتا پتہ چلتا صاحب تو دلی میں ہیں، صاحب لکھنؤ میں، ملتے ہی نہیں۔ تو میں نے سوچا کیوں نہ یار ہم بھی اس لڑائی میں کودیں اور لڑیں اور کچھ کریں، اور مسلم مہیلاؤں کا تو ہے ہی سپورٹ، باقی سب پورے دیش کا سپورٹ رہے گا، کیونکہ میں نے ایک اچھا کام کیا تھا، اچھا میسج دیا تھا سماج کو۔ یہ سوچ کے میں اتری تھی کہ
अच्छा माहौल क्रिएट हो, अच्छा नेता मिले। और पैसा नहीं था मेरे पास, बहुत मामूली पैसे से इलेक्शन लड़ी थी। आप देख सकते हैं, सर्च कर लें गूगल पे मेरा नाम डाल के। तो मैंने कोई इस लालच में नहीं किया था कि साहब मैं सांसद बनूंगी, ये बन के साहब ये कर, लेकिन ये सोचा था कि आप लोगों की सेवा करूं, देश की सेवा करूं, वहाँ बैठ के समझूं कि आखिर किस तरह से कानून बनते हैं, सारी चीज़ें कैसी होती हैं, किस तरह से लोगों की पॉलिसी बनती है, कैसे लोगों के दुख और दर्द के लिए मैं काम आ सकूं। और मेरी कोशिश यही थी बस, इससे ज़्यादा मेरे दिमाग में कुछ नहीं था। अल्लाह जानता मेरा कुछ भी नहीं था। लेकिन उसमें भी लोगों ने सियासत की, किसी ने कहा बीजेपी लड़ा रही है, और बीजेपी ने भी अपना खेल खेला, बहरहाल सब कुछ किया, जिससे जो बन पड़ा मेरे साथ गलत किया। बीजेपी टिकट तो देने की हिम्मत कर नहीं पाई, जयाप्रदा को खड़ा कर दिया मेरी जगह। अरे भाई, एक ऐसी लड़की, कैसी आपके देश की बेटी जिसने एक आंदोलन क्रिएट किया, माहौल बनाया कि हाँ मुस्लिम बहनों को फ़ायदा हो जाए, कानून बन जाए उस पर, और आप लोगों ने क्या किया, उस पर राजनीति की, रोटियां सेकी। तो आप लोग एक टिकट भी नहीं दे पाए मुझे। आपने एक फिल्म स्टार को उतार दिया मेरी जगह, उतार के उसको, तो वो उसको भी क्या उतार के आपने क्या उखाड़ लिया, जिता दिया आपने। बस उसका वोट बैंक बना दिया आपने कि सब बीजेपी को इतना वोट मिल गया, मुस्लिम महिलाओं ने वोट दे दिया। अरे जयाप्रदा से मुस्लिम महिलाओं का क्या मतलब भाई? उसने 3 तलाक का मुकदमा लड़ा था, उसने बवाल करा था, उसने आंदोलन किया था, उसने गालियाँ खाई थी, उसने हमले झेले थे अपने पर। जयाप्रदा का क्या रोल है इसमें? जयाप्रदा कहाँ थी जिस टाइम में लड़ रही थी, जिस टाइम में सड़कों पर आंदोलन कर रही थी, घर घर जाती थी, बुराइयाँ सुनती थी, गालियाँ सुनती थी, टीवी पे बैठ के शोर मचाती थी, कहाँ के मुस्लिम महिलाओं के नहीं कानून बनना चाहिए। तब तो जयाप्रदा रही थी। रामपुर के 2019 के चुनाव में आके कूद के आ गई जल्दी से। अब बीजेपी ने कह दिया सब मुस्लिम महिलाओं ने वोट दिए हैं। कोई मुस्लिम महिलाओं ने वोट नहीं दिए थे, समीना बेगम को दिए थे वोट। और मेरे वोट, उसमें हेरा फेरी करी गई मेरे साथ, नाइंसाफ़ी हुई थी, वोट चोरी हुए, हेरा फेरी हुई है मेरे साथ। और ये मशीनों से ही पॉसिबल है, इलेक्ट्रॉनिक चीज़ें, कुछ भी हो सकता है, और हुआ। लिहाजा मैं आपसे कह रही हूँ, इस बार देखिए मैं चुनाव लड़ूँ या ना लड़ूँ, मेरी कोशिश है इस बार फिर मैं कोशिश करूँगी, और कुछ ना कुछ तो खैर कर ही रही हूँ, मैं चुप नहीं बैठूँगी, और आप लोगों के लिए लड़ूँगी। ऐसा नहीं है कि साहब मुस्लिम महिलाओं के लिए हक में लड़ रही हूँ, आगे देश के लिए भी लड़ूँगी। देश की अच्छी सरकार बने उसकी भी कोशिश में हूँ मैं, कि अच्छे से रहें सब लोग, चैन व अमन की सांस लें, कारोबार अच्छे हों लोगों के, नौकरियां लगें सबकी, एजुकेशन पे काम हो, हेल्थ पे काम हो। तो मैं इस पे लगी भी हूँ मेहनत में, ऐसा नहीं है घर में बैठी हूँ, चुप नहीं हूँ मैं, और करूँगी मैं अपनी कोशिश लगातार। और इंशाल्लाह जल्दी ही दुआ कीजिए कि मैं अच्छी न्यूज़ भी दूँ आपको। और देर से आया मेरे दिमाग में, लेकिन आया कि फिर से कोशिश करूं। अब किस पार्टी से टिकट मिलता है, क्या है, बीजेपी से तो खैर मैं नहीं मांगूंगी अब टिकट, एक बार देख लिया, अब उतार दें जयाप्रदा को, अब देख ले चुनाव लड़ा के बीजेपी। अब समीना नहीं है वहाँ पे ट्रिपल तलाक के मुद्दे पे लड़ने के लिए, अब नहीं मिलने वाला वोट, पहले भी नहीं मिला था और आज भी नहीं मिलेगा और कभी नहीं मिलेगा बीजेपी को मुस्लिम महिलाओं का वोट, क्योंकि यह आंदोलन मेरा था। सुप्रीम कोर्ट ने मेरी बात सुनी, हमारी पूरी महिलाओं की बात सुनी। आज भी हलाला की पिटीशन मेरी अभी पड़ी हुई है, जब भी उस पर फैसला आएगा तो मुझे बहुत खुशी होगी। अगर उसमें थोड़ा सा चेंजिंग की ज़रूरत आएगी तो मैं ज़रूर करवाऊँगी। मेरी बात चल रही है सुप्रीम कोर्ट के बड़े वकीलों से, और मुझे लगता है कि उसमें बदलाव की ज़रूरत है, क्योंकि मेरे साथ धोखा हुआ है। मैंने जो जो पॉइंट्स उसमें बताए थे वकील को, वो पॉइंट्स पे PIL दायर नहीं की गई, उसमें गड़बड़ी की गई है मेरी बिना मर्जी के। चूँकि मैं एक्चुअली भरोसे के तौर पे अपने सिग्नेचर करके आ गई थी, प्लेन पेपर पे ही सोचा था कि मेरे ही मुद्दों पे ये PIL जाएगी। हलाला पे मैंने ज़रूर फाइट कर रही हूँ, मैं बिल्कुल हलाला को रोकूँगी। हलाला बहुत बुरी चीज़ है, कुरीति है मुस्लिम समाज में,
لیکن اس میں اور بھی چیزیں غلط ڈالی گئی ہیں جس میں دیش میں کھلبلی مچ سکتی ہے اور میرے پر حملے ہو سکتے ہیں، مجھے پریشانی ہو سکتی ہے، میرے بچوں کو پریشانی ہو سکتی ہے. تو لہٰذا اس پہ بھی کام کر رہی ہوں میں، اس پہ بھی میری بات چیت چل رہی ہے کچھ لوگوں سے. اور بہرحال پھر میں آپ سے کہوں گی کہ امن اور چین بنائے رکھیں، بالکل کچھ نہ بولیں. مسلم لوگوں سے بھی کہوں گی، مسلم مہیلاؤں سے میں کہوں گی اپنے بیٹوں کو، اپنے بھائیوں کو، اپنے بچوں کو، اپنے شوہروں کو اس طرح کی جھگڑے کی، دنگے کی ایکٹیویٹیز میں نہ شامل ہونے دیں، روکیں ان کو اس طرح کا ماحول کریٹ کرنے میں، اور صرف وقت کا انتظار دیکھیں. سرکار انشاءاللہ آپ کی مرضی کی آئے گی، آپ کو بھی سکون ملے گا. دعا کیجئے اوپر والے سے، ضرور آپ امن اور سکون کی سانس لیں گے، چین سے رہیں گے. آپ کے حقوق کی بھی بات ہوگی اور آپ کی جائز مانگوں کی بھی بات ہوگی، سبھی پہ کام ہوگا انشاءاللہ. ایسا نہیں ہے، وقت پہ وقت سب کا آتا، ایسا نہیں ہے. دنیا ہی گول ہے، ایک نہ ایک دن آپ کا ہی وقت آئے گا، گھومتا رہتا. دنیا ہی گول ہے اور یہ ایک نہ ایک دن گول کے گھوم کے آپ کے پاس، آپ کے حق میں بھی فیصلے آئیں گے، آپ کے حق میں بھی چیزیں ہوں گی. ایسا نہیں ہے کہ مسلم لوگوں کے حق میں فیصلے نہیں ہوں گے. لیکن آپ اس کا مطلب یہ نہیں ہے آپ صبر کھو دیں، آپ ڈنڈے پتھر یہ سب چیزیں مت کریے. کسی مولانا کے کہنے میں مت آئیے، کسی مسلم نیتا کے کہنے میں مت آئیے، جبکہ آپ کے گھروں پہ پھر بلڈوزر چلیں گے. یہ نئی ریتی اپنا لی بی جے پی نے. ارے بھیا، کوئی اگر کرائم کرتا تو پہلے یہ ہوتا تھا اس کو سزا ملتی تھی، پولیس اریسٹ کرتی تھی، ضمانت پہ گھر آ جاتا، کچھ سزا لے کے نصیحت ہو جاتی تھی اس کو. اب آپ سیدھے سیدھے گھر توڑ رہے ہیں صاحب، الیگل کے. ارے جب یہ اس پہ بن رہا تھا پراپرٹی، برسوں پہلے بنی ہوں گی پراپرٹیاں، تب الیگل نہیں کہا آپ نے؟ تب بننے کیسے دیتے ہو آپ لوگ الیگل پراپرٹیز کو؟ اس زمین پہ بننے ہی کیوں دیتے ہو صاحب؟ آپ گھر بننے کیوں دیے؟ ایسا تو نہیں ہے کہ بی جے پی کے راج میں گھر نہیں بنے تو اس وقت نہیں سوچا؟ بنتے ٹائم کیوں نہیں روکا صاحب، جو آج تم دڑا دڑ بلڈوزر لے کے پہنچ جاتے ہو؟ اس چیز سے میں بی جے پی سے چڑھنے لگی ہوں. ایسا نہیں، میں بی جے پی سے نفرت نہیں کرتی، اور خیر لڑائی تو لڑی ہے، برائیاں تو لی ہیں، 3 طلاق کے لیے انہوں نے بھی لوگوں سے. لیکن اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ دیش میں مطلب اس طرح کا ماحول کریٹ کرو، بار بار اسلام کو ٹارگٹ کرو، یہ کرو وہ کرو، یہ سب چیزیں صحیح نہیں ہیں اور اچھا نہیں ہوتا. دیش میں لوگوں کو برگلانا، بہکانا، دنگے کروانا، جگہ جگہ جانچیں کرا رہے ہو آپ، وپکش کو برباد کر رہے ہو، وپکش کو کمزور کر رہے ہو، ای ڈی بھیج دیتے ہو، سی بی آئی بھیج دیتے ہو. ارے یار یہ کتب کیا؟ پہلے دیکھتے تھے ہم لوگ ای ڈی سی بی آئی آتی تھی کبھی کبھی اہم مدعوں پہ، جب بہت بڑا کرائم ہوتا تھا اس پہ جانچ ہوتی تھی. لوگ ڈیمانڈ کرتے تھے کہ صاحب سی بی آئی کی جانچ ہونی چاہیے. سی بی آئی کو بڑا ایماندار سمجھتے تھے. آج تو خیر اب میں ان سنستھاؤں کو یوں نہیں کہہ سکتی کہ وہ آج بھی ایماندار ہیں، آج بھی حق پہ کام کرتے ہیں، لیکن کہیں نہ کہیں دباؤ میں ہیں، مجبوری میں ہیں. ان کی اپنی مجبوریاں ہیں کہ کبھی سسپینڈ نہ ہو جائے، نوکری نہ چلی جائے، مصیبتیں نہ آ جائیں ہمارے پریوار پہ. وہ بھی بیچارے پڑھ لکھ کے آئے ہیں، قابل، کچھ کرنے کے نہیں آئے تھے. اب حالات ایسے بن گئے کہ ان پہ دباؤ بنا ہوا، بیچارے پریشان ہیں. میڈیا بھی مجبور ہے، میڈیا کو بھی گالی نہیں دینا چاہیے، کہیں نہ کہیں میڈیا بھی مجبور ہے. اور کچھ لوگ اچھے بھی ہیں، پترکار اچھے بھی ہیں جو نسپکش پترکاریتا کر رہے ہیں. بہرحال آج میرا یہی آپ سے کہنا ہے کہ آپ دیش میں امن اور شانتی بنائے رکھیں، کس طرح کا ماحول کریٹ نہ کریں. اس طرح کا ہلدوانی میں جو ہو رہا بہت غلط ہوا، بہت چیزیں خراب ہوئی ہیں، کتنی ایف آئی آر ہو رہی ہیں، کتنے لوگ جیلوں میں جائیں گے، یہ سب چیزیں غلط ہیں. گھر ٹوٹیں گے، افسوس ہوگا، ان کے بچے برباد ہو جائیں گے. بس تو ان سب باتوں میں سوچیے، ان طرح کے دنگے سے کوئی فائدہ نہیں ملنے والا، صرف بربادی ملے گی. تو بس آپ لوگ تو یہ سکون سے رہیے، خوش رہیے، آباد رہیے. جے ہند، جے بھارت.